बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तलबा व तालिबात, ख़वातीन व हज़रात, मैं डॉक्टर अब्दुल कुद्दूस, असिस्टेंट प्रोफेसर गवर्नमेंट डिग्री एनपीजी कॉलेज हुसैनी आलम हैदराबाद तेलंगाना, आप तमाम की खिदमत में आदाब पेश करता हूँ। अजीज़ तलबा व तालिबात, आज हम एक अहम मौजू लेकर के आप तमाम की खिदमत में हाजिर हो रहे हैं। मौजू अगर कहा जाए तो वो ये है कि हुकूमत हिंद की जानिब से कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ ज़बान उर्दू नई दिल्ली की जानिब से 1 ईयर उर्दू डिप्लोमा कोर्स के हवाले से आज हम बात करेंगे। एक साला उर्दू डिप्लोमा कोर्स के बारे में हम बात करेंगे। एक साला उर्दू डिप्लोमा कोर्स एक अहम कोर्स है, एक अच्छा कोर्स है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जानिब से NCPL की जानिब से चलता है। 1 साल का कोर्स है। आइए हम दिखाएंगे कौमी कौंसिल की वेबसाइट ताकि आप जान सकें कि ये कोर्स क्या है, इसकी अहमियत क्या है। उसके बाद हम बात करेंगे कोर्स के बारे में, इसकी फ़ीस के बारे में, इसके एडमिशन के हवाले से। चलते हैं सीधे हम कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ ज़बान उर्दू नई दिल्ली की वेबसाइट पर। बने रहे हमारे इस यूट्यूब चैनल परवाज़ दक्कन के साथ, और हमारी सिर्फ़ और सिर्फ आपसे एक ही दरख्वास्त है कि हमारे इस यूट्यूब चैनल परवाज़ दक्कन को सब्सक्राइब करें, जहाँ पर बहुत सारी ख़बरें आप तक पहुँचती हैं, तालीम के हवाले से, कोर्सेज़ के हवाले से, इम्तहानात के हवाले से। इसलिए मैं चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चैनल से जुड़ें। अज़ीज़ तलबा तालिबात, तो हम पहुँच गए हैं सीधे NCPUL यानी राष्ट्रीय उर्दू भाषा विकास परिषद, कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ ज़बान उर्दू नई दिल्ली, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जानिब से। इसी के तहत बहुत सारे कोर्सेज चलते हैं। अगर हम यहाँ पर देखें, ये कोर्सेज में डिप्लोमा इन उर्दू लैंग्वेज, इसके अलावा और भी कोर्सेज हैं, लेकिन गवर्नमेंट डिग्री एंड PG कॉलेज हुसैनी आलम हैदराबाद तेलंगाना के अंदर सिर्फ और सिर्फ डिप्लोमा इन उर्दू लैंग्वेज का कोर्स है। ये क्या है? डिप्लोमा इन उर्दू लैंग्वेज, 1 ईयर डिप्लोमा कोर्स इन उर्दू लैंग्वेज। कोई भी इंसान या कोई भी तालिब इल्म इसमें एडमिशन ले सकता है। मैं आपको बता दूं कि फी स्ट्रक्चर जो है वो सिर्फ और सिर्फ 200 रुपये, इसके अंदर किताबें भी फ्री हैं। अगर आप सेल्फ लर्नर के तौर पर पढ़ना चाहते हैं, किसी सेंटर पर जा कर के नहीं, खुद अपने से पढ़ना चाहते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए 350 रुपये फ़ीस है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से मेरी दरख्वास्त है कि इस कोर्स को ज्वाइन करें, क्योंकि ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जानिब से चलने वाला कोर्स है। मैं बात करूँगा इसके और फ़ायदे क्या हैं, हमें क्यों करना चाहिए। इस वेबसाइट को हम बंद करते हैं ताकि हम बात कर सकें। तलबा तालबात, आपने देखा हमने जो कोर्स हमारे यहाँ चलता है गवर्नमेंट डिग्री एंड PG कॉलेज हुसैनी आलम के अंदर, 1 साला उर्दू डिप्लोमा कोर्स यानी 1 ईयर उर्दू डिप्लोमा कोर्स। मैं आपको बता दूं कि गवर्नमेंट डिग्री एंड PG कॉलेज हुसैनी आलम हैदराबाद तेलंगाना के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा तालिबात ऐसी हैं जिन्होंने अरबिक सेकेंड लैंग्वेज का इंतखाब किया है। 250-300 तालिबात ऐसी हैं जिन्होंने सेकेंड लैंग्वेज उर्दू इंतखाब किया है, और 100-150 के करीब तालिबात ऐसी हैं जो सेकेंड लैंग्वेज के तौर पर जिन्होंने हिंदी का इंतखाब किया है। कुछ एक दो तालिबात तेलुगु और संस्कृत की हो सकती हैं। तो ऐसी तालिबात जिन्होंने अरबिक इंतखाब किया है या हिंदी इंतखाब किया है, उनके लिए ये कोर्स बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो इसलिए कि अगर आप मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में जाके नौकरी करना चाहते हैं, तो एक सब्जेक्ट उर्दू का होना ज़रूरी है। हमने इंटर में सेकंड लैंग्वेज अरबिक ले लिया, हाई स्कूल में अरबिक ले लिया, और डिग्री में अरबिक ले लिया। तो अब आप मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी या ऐसे कोर्सेज जहाँ पर शर्त होती है कि उर्दू का जानना लाजमी है, या ये कि आप ट्रांसलेशन डिपार्टमेंट में जाना चाहते हैं तो वहाँ पर उर्दू का जानना ज़रूरी है, या कुछ ऐसी बच्चियाँ हैं जो कि जिन्होंने डिग्री फर्स्ट ईयर में एडमिशन ले लिया है,
وہ نیٹ کی تیاری کر رہی تھی لیکن نیٹ میں ایڈمیشن نہیں ہو سکا تو سال ویسٹ نہ ہو اس لیے بی ایس سی فرسٹ ایئر میں ایڈمیشن لے لیا ہے. تو نیٹ نہ آنے کی صورت میں ایم بی بی ایس میں داخلہ نہ ہو پانے کی صورت میں بی یو ایم ایس میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں، لیکن وہاں پر جو شرط ہے کہ اردو کا جاننا ضروری ہے. تو یہ ڈپلومہ جو کورس ہے یہ وہاں پر فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے. بہت ساری نوکریاں یا روزگار ایسے آتے ہیں جہاں پر یہ کنڈیشن ہوتی ہے کہ اردو کا جاننا ضروری ہے. تلنگانہ کے اندر آپ ٹیچر کے طور پر جاب کرنا چاہتے ہیں تو اردو میڈیم ٹیچرز بننے کے لیے بھی سائنس کے ٹیچر کیوں نہ ہو لیکن اردو میڈیم میں چونکہ آپ کو پڑھانا ہے تو وہاں پر بھی ایک سبجیکٹ اردو کا ہونا ضروری ہے. بائی پی سی اور اردو میڈیم میں پڑھانا ہے تو وہاں پر بھی اردو کا جاننا ضروری ہے، ایک سرٹیفکیٹ آپ کے پاس ہونی چاہیے. اسی طرح سے اگر آپ ڈگری میں بھی اردو میڈیم کورسز میں آپ بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں تو وہاں پر بھی اردو کا ہونا ایک سبجیکٹ ضروری ہے. عربک لیا ہے اچھی چیز ہے، تو آپ ہی کے لیے ہے یہ کورس کہ صرف اور صرف 200 روپے فیس ہے. ان 200 روپے میں 1 سال کا یہ ڈپلومہ کورس آپ کے کالج کے اندر ہی مل جائے گا. اس لیے میں تمام طالبات سے درخواست کرتا ہوں کہ جلد از جلد فارم فل کر دیں. ایک فوٹو 200 روپے اور گھر کے ایڈریس کے حوالے سے اگر آپ آدھار کارڈ یا ایس ایس سی کا میمو لے کر کے آئیں تاکہ نام میں کوئی غلطی نہ ہو، ایڈریس میں کوئی غلطی نہ ہو، اتنی چیزوں کی ہمیں ضرورت ہے. تو آپ 28 فروری سے پہلے آپ ایڈمیشن لے سکتے ہیں. میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارے کالج کے اندر صرف اور صرف 100 سیٹ مختص ہے، یعنی ہم صرف اور صرف 100 ہی طالبات کے داخلے لے سکتے ہیں، 100 سے زیادہ نہیں لے سکتے. میں نے اس کورس کے بارے میں بتایا. یہ کورس مکمل پوری طرح سے فری ہے. 200 روپے ایڈمیشن فیس ہے لیکن 400 500 600 700 روپے کی کتابیں آپ کو فری میں مل جائیں گی، کیونکہ حکومت ہند کی جانب سے لوگوں کو اردو سے واقف کرانا، اردو سے شناسائی پیدا کرنا، اردو سے لگاؤ پیدا کرنا اس کا ایک مقصد ہے. اس لیے میں چاہوں گا کہ زیادہ سے زیادہ لوگ، زیادہ سے زیادہ طالبات اس کورس میں داخلہ لیں. کورس کب چلے گا؟ آف لائن میں ہوگا، آن لائن میں ہوگا، یہ تمام طرح کے شکوک و شبہات ہیں. تو آپ ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ ہم تمام چیزیں آپ کو واضح کریں گے. آپ کو کسی طرح کی کوئی دقت نہیں ہوگی، آسانی کے ساتھ کورس مکمل ہوگا. آپ کو اسائنمنٹس دیے جائیں گے، اسائنمنٹس مکمل کر کے آپ کو اسی کالج کے اندر سبمٹ کرنا ہے. 1 سال مکمل ہونے کے بعد اسی سینٹر پر آپ کا ایگزام ہوگا، آپ کو کہیں باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے. بہرحال یہ تھی آج کے اس کورس سے متعلق معلومات. میں چاہوں گا کہ اس بہترین موقع کا فائدہ آپ تمام کے تمام اٹھائیں. ہر سال ہم صرف اور صرف فرسٹ ایئر والوں کو اس میں داخلہ دیتے ہیں، کیونکہ 1 سال مکمل ہونے پر سیکنڈ ایئر میں آپ پہنچ جائیں گے، اس وقت آپ کا ایڈمیشن مکمل ہو جائے گا اور سند آپ کے ہاتھ میں آ جائے گی. بہرحال ہمارا مقصد اس پیغام کو آپ تک پہنچانا تھا. امید ہے کہ آپ تمام کے تمام اس کورس سے فائدہ اٹھائیں گے. امید کرتا ہوں کہ اسی طرح کی اور بھی چیزیں آپ تک پہنچاتا رہوں. جڑے رہیں ہمارے اس یوٹیوب چینل پرواز دکن کے ساتھ. بے شکریہ. خدا حافظ.